हेलो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम मसूद, कालम नगार, रोजनामा जंग। दोस्तों, एक बहुत बड़ा बहरान हमारी हायर एजुकेशन पे, हमारे एचईसी पे, इस पे बात करने के लिए मैंने बहुत सारे लोगों को सोचा। इससे कबल मैंने डॉक्टर अताउर रहमान साहब से बात की, दीगर वाइस चांसलर से बात की, लेकिन मैंने सोचा कि रिकॉर्ड पे हम उस शख्स को लाएंगे जो एक तो मारूफ हो और उसके अलावा अपना एक ठोस मौकफ रखती हूँ। उनका जो देखने का विजन है वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं, बैनुल अक़वामी सतह तक वसअतें रखता हो। लिहाजा हम बात करने जा रहे हैं डॉक्टर इकरार अहमद खान साहब से। डॉक्टर इकरार, जो मैं कह चुका, एक बड़ा नाम, जामिया ज़रइया ज़रई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के साबिक वाइस चांसलर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। नहीं साहब। डॉक्टर साहब, मुझे तो बड़ा दुख हुआ, एचईसी में क्या हो रहा है? आप मुख्तसर सा प्लीज बताइए मेरे उन दोस्तों को जो यूनिवर्सिटियों से तल्लक रखते हैं, कुछ वाइस चांसलर्स की रहनुमाई करें और कुछ रिसर्चर्स की। देखिए, मैं ये सारी जो कर रही है मीडिया में, मीडिया वार आप कह लें, इसको मैं पढ़ता रहा हूँ। मैं एचईसी के फॉर्मेटिव ईयर्स में जो अताउर रहमान साहब ने कंट्रीब्यूट किया उसका बहुत बड़ा फैन हूँ, मदाह हूँ उनका। लेकिन हर जो इनिशिएटिव होता है इसका एक रिव्यू होता है, उसकी नेक्स्ट एवोल्यूशन होनी होती है और उसको रीएडजस्ट होना होता है। तो अताउर रहमान साहब 6 साल वहाँ रहे। उन्होंने जो इनिशिएटिव लिए कुछ लॉफ्टी थे, कुछ बड़े रियलिस्टिक थे। मैं उनका जो सबसे बड़ा इनिशिएटिव उसको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। उसका व्यू जो था वो डोनर्स ड्रिवन रहा, कि डोनर चाहते थे वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है या कोई यूएसएड का आ गया या कोई प्रोग्राम एशियन डेवलपमेंट का आ गया, लेकिन हमने वो कंसल्टेटिव एवोल्यूशन जो है वो उसमें कोई खास अचीवमेंट नहीं कर सके। ये सिर्फ एचईसी की मैनेजमेंट का कसूर नहीं है, ये पूरी जो एकेडेमिया है, एकेडमिक लीडरशिप है, वाइस चांसलर्स और उनकी टीम्स, उनमें कंसल्टेशन का फुकदान है जो आगे ट्रांसलेट नहीं हुआ इनटू एवोल्यूशन ऑफ HEC in a better performing regulator and the leading organization. ये तो मेरी टेक है HEC के 20 साल के सेटअप के ऊपर। लेकिन जो करंट क्राइसिस है, मैं इस बहस में नहीं जाता कि अताउर रहमान साहब बनौरी साहब के मतलब क्या कह रहे हैं या बनौरी साहब अपना व्यू पॉइंट क्या एक्सप्रेस कर रहे हैं। मैं एज ए सिविल सिटीजन, टैक्स पेयर ऑफ दिस कंट्री, मैं समझता हूँ कि ऑर्डिनेंसेस से किसी स्टैट्यूटरी ऑफिस को रिमूव करना जो है वो अप्रोप्रिएट नहीं है। डॉक्टर साहब, यही बात मैंने डॉक्टर अताउर रहमान साहब से कोई एक हफ्ता कबल की। मैंने उन्हें कहा कि डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं कि इज इट गुड कि हमने 2 साल का टेन्योर कर दिया और जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है उसका 4 साल का ही है? ये एक बात थी, इसका मैं बताता हूँ क्या डिस्कशन हुई। दूसरी बात, मैंने उन्हें कहा कि क्या ये ऐसा ही रहेगा? इन 2 सवालों का जवाब उन्होंने मुझे ये दिया कि पहली बात यह है कि ये इमरजेंसी में किया गया है डॉक्टर बनौरी को हटाने के लिए, इसके अलावा कोई चारा नहीं था। ये एक उनकी बात थी। दूसरी उनकी बात थी कि हम इसको दोबारा, अब जरा गौर करें लफ्ज आया हम इसको दोबारा 4 साल पे ले जाएंगे। मैंने कहा डॉक्टर साहब हमसे क्या मुराद? तो फिर उन्होंने फौरी रियलाइज किया और उन्होंने मुझे बताया कि मेरी आज, यानी आज से 1 हफ्ता पहले जब मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने फरमाया मेरी आज 1 घंटा वजीर आजम पाकिस्तान से मुलाकात हुई है और मैंने उस पर यह नुक्ता रखा है कि हम इसमें दोबारा रिफॉर्म्स लाएंगे। फिर मैंने जो तीसरी बात डॉक्टर साहब की, आई एम सॉरी, मैं आपको सुनने की बजाय थोड़ी सी बात अपनी शामिल कर रहा हूं ताकि आपके लिए भी आसानी रहे। मैंने उन्हें कहा डॉक्टर साहब यू आर गोइंग टू बिकम ए मेंबर ऑफ एचईसी, तो आपको तो ये जेब नहीं देता, आपका तो इससे बड़ा कद है, आपका कद काठ हायर एजुकेशन में इससे कहीं बड़ा है। मशीरी आपने एंजॉय की,
मिनिस्टर लेवल तक आपने एंजॉय किया, और आज कल भी आप बड़ा मंजूर नजर है हुकूमत के, तो एक मेंबर ही क्यों? उन्होंने कहा नहीं मसूद, मैं वहां बैठ के जो जूनियर्स लोग आएंगे उनको बताना चाहता हूं, समझाना चाहता हूं, गाइड करना चाहता हूं। मैंने फिर उन्हें कहा डॉक्टर साहब आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन अब 5 लोगों में से जो एक मेंबर बनना है, वो मेंबर तो अबूरी एचसी का चेयरमैन बनने जा रहा है 90 दिन के लिए। फिर वो माने कि हाँ वो मैं बनूंगा। मैंने कहा वो आप बनेंगे तो मुस्तकिल आप? कहते हैं नहीं बनूंगा। ये डॉक्टर साहब मैंने वो बात आपको सुनाई जो मेरी उनसे हुई। एक इससे बाद आपका मैं टेक लेता हूं। देखिए HEJ के हवाले से फिर कोई NMR, आप समझते हैं साइंस के आदमी, आपने बड़ी खूबसूरत बात की एवोल्यूशन की। हम एवोल्यूशन और रेवोल्यूशन की बात तो बड़ी करते हैं, ठीक है, एवोल्यूशन विद द पैसेज ऑफ टाइम चीजों में चेंज आनी चाहिए, लेकिन ये जो खुल्लम खुला, हम कोई इल्जाम नहीं रखेंगे किसी पे, लेकिन ये खुल्लम खुला डॉक्टर तारिक बनोरी जो सबकदोश होने वाले HEC के चेयरमैन हैं, उन पे इल्जामात लगाए। मोहतरम अताउर रहमान साहब ने जो बानी चेयरमैन HEC के हैं, दूसरी तरफ उन्होंने भी इतने ही बड़े इल्जामात लगाए। क्या इस लेवल के लोग, ये कोई PTI पीपल्स पार्टी या PTI PMLN है? ऐसे इल्जामात क्यों आए सामने? क्या हमारी जागरसाई नहीं हुई? मैं समझता हूँ कि बहुत अनफॉर्चुनेट डेवलपमेंट हुई है जो पिछले 8-10 दिन में हमने सुनी है मीडिया में। और चूंकि मीडिया जो ब्रेकिंग न्यूज की तलाश में होता है, तो ये ब्रेकिंग न्यूज बन गई। कई चैनल्स पे इसके ऊपर बहस मुबासा हुआ, जिससे हायर एजुकेशन की कोई खिदमत नहीं हुई, इससे हायर एजुकेशन डैमेज हुई है। लेकिन बात फिर वही है कि अगर ये खुल्लम खुल्ला कहा जाए कि हमने इसको हटाने के लिए ये तरीकाकार इख्तियार किया है, तो फिर ये उससे भी बड़ी बदकिस्मती थी। इसका मतलब है इस मुल्क के जो शहरी हैं उनके शहरी हकूक जो है किसी भी आर्म ट्विस्टिंग मैकेनिज्म से और एक्जेक्टिव मैनिपुलेशन से यूसर्फ किए जा सकते हैं। ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। ये जमहूरियत नहीं है, ये अवामी राज नहीं है, ये एक बहुत खतरनाक मैसेज गया है एकेडेमिया में। इसी तरह से वाइस चांसलर के साथ भी होगा, इस तरह से डीन्स के साथ भी होगा। इसी तरह से किसी प्रोफेसर का अच्छा काम है तो दूसरे को पसंद नहीं है और उसके पास पावर है तो वो उसको सिंडिकेट से मैनिपुलेट करवा देगा। मैं डॉक्टर साहब आपसे 100% मुतफिक हूँ। आप जो कह रहे हैं, इस तरह एक ऑर्डिनेंस से बनौरी साहब को नहीं हटाना चाहिए था। लेकिन सर मेरी बनौरी साहब से कोई 1 साल से कबल पहले ज्यादा अरसा हो गया मुलाकात हुई और 1.5 घंटा मुलाकात रही। उसमें उनका एक चीज मुझे समझ आई, वो कहते थे नहीं मसूद, अगर किसी का मैट्रिक जाली है लेकिन वो MA MSc में टॉपर है तो मुझे तो वो डिग्री देखनी है, मैंने उसके पीछे नहीं जाना। दूसरा उनका जो अहम मौकफ था, वो एंटरप्रेन्योरशिप की बहुत बात करते थे, जो मैं भी उनकी पसंद करता था। लेकिन डॉक्टर साहब ये भी है कि डॉक्टर तारिक बनोरी साहब चूंकि वाइस चांसलर नहीं रहे थे, चुनाचे उन्हें एहतराम करना आता ही नहीं था वाइस चांसलर का, तो वो तो पानी भी नहीं पूछते थे। कोई बहावलपुर से, रहीम यार खां से या कराची से चल के आता था। मेरा ख्याल है ये तो उन्हें करना चाहिए था। चले, सब कुछ ठीक अपनी जगह, सब माफ भी किया। इस सूरत हाल में जब अदम एतमाद बहुत बड़ा डॉक्टर बनोरी पे हो गया था, आपके ख्याल में कैसे हुकूमत उन्हें हटाती? क्योंकि इसके अलावा तो कोई चारा नहीं बनता, क्योंकि वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल होता है। ऑर्डिनेंस ना होता तो क्या होता? आप क्या कहते हैं इस पे? देखिए, पहले तो मैं अर्ज कर दूं कि अताउर रहमान भी कभी वाइस चांसलर नहीं रहे और हम सब उनके मदाह हैं कि उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। डॉक्टर साहब आप मदाह हैं, मैं नहीं हूँ। देखिए वो इनिशिएटिव जो है वो हम सब मानते हैं ना जी कि ह्यूमन रिसोर्स के इनिशिएटिव, और असल में जो इस बड़ी डॉक्टर साहब फिर यहाँ भी एवोल्यूशन क्यों ना, इर्तका क्यों ना अप्लाई कर ली जाए कि उस वक्त तो चूंकि हनीमून पीरियड था तो बाद में हमें रियलाइज कर लेना चाहिए था कि वाइस चांसलर्स में से मौका देते। अच्छा नहीं, ये आपने इसी तरफ एक्चुअली मैं आ रहा हूँ जो आप कहना चाह रहे हैं। देखें वो हनीमून पीरियड जो था US का, अफगान वार का, वो उन्होंने सक्सेसफुली ट्रांसलेट किया
रिसोर्स मोबिलाइजेशन फॉर हायर एजुकेशन। ये है उनका मेरे नजदीक उनका क्रेडिट। उसको अब किन प्रोग्राम्स में उन्होंने फिर उसको बजट किया, कुछ प्रोग्राम हम लोग पसंद करते हैं, कुछ प्रोग्राम्स के ऊपर क्रिटिसिज्म है, कुछ का एनालिसिस बनौरी साहब ने जो किया मैं उससे बड़ा मुतफिक हूँ। मसलन उन्होंने बनौरी साहब ने एनालिसिस किया कि ये जो प्रोग्राम चल रहे थे ये सारे इस्लामाबाद स्पेसिफिक थे, ये 70% 80% कुछ प्रोग्राम में जो पैसा है इस्लामाबाद के 20 मील के रेडियस में वो ऑब्जॉर्व हो जाता था, और उन्होंने इसको एड्रेस करने की कोशिश की है, विच मेक्स हिम एनिमीज। उसके एनिमी इसलिए जमा हो गए कि वो सारे इस्लामाबाद में लोग बैठे हैं ना, जो जिनकी एप्पल कार्ट डिस्टर्ब हुए हैं। आप ये हनीमून पीरियड के आर्गुमेंट को आगे एक्सटेंड करें। डॉक्टर मुख्तार क्यों इतने सक्सेसफुल थे? क्योंकि उस वक्त ओवरऑल एनवायरनमेंट फॉर इन्वेस्टमेंट को उन्होंने HEC के लिए फेवरेबल बना लिया, और डॉक्टर मुख्तार बहुत सक्सेसफुल रहे इन टर्म्स ऑफ रिसोर्स मोबिलाइजेशन। अब डॉक्टर मुख्तार साहब जब छोड़ के गए तो HEC का बजट तकरीबन 100 अरब के करीब था। अब HEC का बजट जो है वो 60 और 70 के दरमियान 3 साल से घूम रहा है। तो अब वो कह देना बड़ा आसान है कि 5000 स्कॉलरशिप दिए नहीं गए। वो 5000 स्कॉलरशिप कागजों में है, उनके देने के लिए पैसे नहीं है। मुझे जाती तौर पर पता है पैसे नहीं है इनके पास। तो ये और वो बाकी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर बता दें उनकी ग्रांट्स जो है वो कट हुई है कि नहीं। ये ग्रांट्स जो है वो बनौरी ने अपनी जेब से तो नहीं देनी थी ना। लेकिन देखिए डॉक्टर साहब, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। मैं 2 बातें करूंगा। एक पहले कर लूं, आपने डॉक्टर मुख्तार साहब का नाम लिया, जो वो भी कभी वाइस चांसलर नहीं रहे थे। फिर हमने नाम लिया बनौरी साहब का कि उन्होंने अपनी जेब से नहीं देने थे। फिर हमने हनीमून पीरियड का नाम लिया डॉक्टर अता का। डॉक्टर अता के हनीमून पीरियड में एक बहुत, आप साइंटिस्ट जानते हैं, एनएमआर की बड़ी बात होती है। कहते हैं कि वो पूरे मुल्क में 2-3 थे और HEJ में कोई 5-7 थे। फिर पूरे मुल्क में उस वक्त ये भी डॉक्टर साहब बात हुई, कहीं बेंथम की बात आती है, कहीं इनबॉक्स की बात आती है, कहीं लक्ष्मी बिल्डिंग की बात आती है। देखिए इल्जामात तो उन पे भी आए। ओके, आपकी बात ही से हम मान लेते हैं कि उन्होंने डिलीवर भी किया। डॉक्टर बनौरी को डिलीवर बहरहाल करना चाहिए था, चौमुखी लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए थी। क्या देखें फिर मैं आपका टेक लेता हूं, आई एम सॉरी, फिर बात लंबी हो गई। डॉक्टर तारिक बनौरी को सिर्फ हूद भाई डिफेंड करने के लिए आए, जो उन्होंने अपना एक नूरा कुश्ती वाला इंटरव्यू दिया। मुझे तो समझ नहीं आई वो इंटरव्यू हूद भाई ले रहे थे या वो इंटरव्यू हूद भाई दे रहे थे। मैं बोस्टन स्कूल ऑफ थॉट पे भी आपके साथ बात करूंगा अगर आप में जरूरत हुई ये बात करने की। तो डॉक्टर साहब ये गलतियां तो होती हैं। सवाल मेरा फिर वही है कि डॉक्टर तारिक बनौरी को हटाया जाता तो फिर कैसे हटाया जाता? आप अगर हटाने वाली कमेटी में होते तो आप क्या सुजेस्ट करते? देखें, उसमें लिखा हुआ है ऑर्डिनेंस में कि अगर वो उसके ऊपर इनएफिशिएंसी के कोई प्रूफ हो तो उसको हटाया जा सकता है। तो आप एक कमेटी बनाते जो उनके साथ नेगोशिएट करती, जो एक असेसमेंट करके उन्हें कहती कि बनौरी साहब हमारे ख्याल में आपकी परफॉर्मेंस अप टू द मार्क नहीं है, बेहतर होगा कि आप रिजाइन कर दें। या वो कभी भी ना करते डॉक्टर साहब, वो अदालतों में चले जाते और अदालतें डायरेक्शन देती हैं सिर्फ ऐसे मामलात पे, ऑर्डर नहीं देती। देखिए, अब चूंकि मैटर सब जुडिस है इसलिए मैंने अदालत के मामले में कुछ कहना नहीं है सर। नहीं सर, मैं भी नहीं रहा हूँ, मुझे भी कोई शौक नहीं है अदालत के सामने चढ़ने का, लेकिन वो कुछ बातें सच होती है ना, दैट इज समथिंग एल्स के वो रसवाई वाली होती है। जी बात कीजिए। तो मैं ये समझता हूँ कि तारिक बनौरी एक हाई ऑफिस पे बैठे हुए थे, और अगर उनके साथ बजाय उनकी आर्म ट्विस्टिंग के उनके साथ नेगोशिएट किया जाता तो ये मामला हल हो सकता था। ये उनके इंटरव्यू से ये ज़ाहिर होता है कि उनको थ्रेटन किया जाता था या उनको आर्म ट्विस्टिंग की जा रही थी, और ये किसी के साथ भी हो तो बहुत थोड़े लोग हैं जो रेजिस्ट करते हैं, और ये रेजिस्टेंस अगर मार्शल से खत्म होगी तो फिर ये बिल्कुल रिमेनिंग जो इसका बनाना रिपब्लिक का इमेज है वो भी एस्टेब्लिश हो जाएगा। डॉक्टर बनौरी पे डॉक्टर साहब ये भी इल्जामात है कि उन्होंने कम तालीम याफ्ता लोगों को खेलने फलने फूलने की जो है फील्ड प्रोवाइड की HEC में। क्या आप इसे एग्री करते हैं? असल में मैं आउटसाइडर हूँ। मैं जब वाइस चांसलर था तो HEC में लगातार जाना आना होता था, लोगों के साथ हम डीलिंग करते थे। अब क्योंकि मैं उसमें नहीं हूँ तो मैं इसके ऊपर कोई अपनी दे नहीं सकता राय।
اچھا ڈاکٹر صاحب، عام آدمی کے لیے یہ بتائیں گے کہ ایچ ای سی کا ممبر ہونا اور ایچ ای سی کا ایڈوائزر ہونا یا وہاں پہ ڈائریکٹر ہونا، یہ کیا کیا ڈویژن آف لیبر ہے یا اس کی کیا تفویض کار ہے، تھوڑا سا عام آدمی کے لیے؟ دیکھیں وہاں پہ جو ممبر ہیں وہ تو باقاعدہ اس کے ایک اسٹرکچر ہے نا کہ ہر ایجوکیشن کے چیئرمین ہیں، ان کے نیچے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں اور باقی ممبرس ہیں. تو اس میں اور ایڈوائزر جو ہیں ان کی میرا نہیں خیال کہ کوئی لمٹ ہے. ایڈوائزر کمیشن اٹانمس ہے، یہ چیئرمین نہیں کرتا ہوگا، یہ یقیناً کمیشن سے اپروول ہوتی ہے جیسے یونیورسٹی کی سنڈیکیٹ سے ہوتی ہے اس طرح سے. ان کے ڈاکٹر صاحب جانے دے، سنڈیکیٹ میں چیئرمین جو ڈاڈا ہوتا ہے، جو بڑا ہوتا ہے، وہ سارا سبوتاج کر جاتا ہے سنڈیکیٹ کو. وی سی جو ہوتا ہے تو چونکہ چیئر وہ وی سی کر رہا ہوتا ہے، ان کے اپنے خلاف الزامات ہوں تو وہ ایسے سبوتاج کر جاتے ہیں. چلیں یہ ایک الگ بحث ہے. لیکن آپ اس پہ میرے ایک انٹرویو میں بڑا کھل کے بولے تھے، آپ ان لوگوں کی فیور میں ہیں کہ جو چیئرمین پہ خود حرف آئے اس کو سنڈیکیٹ چیئر ہی نہیں کرنا چاہیے. تو جی پلیز جاری رکھیے. جی جی اس پہ میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں، لیکن سنڈیکیٹ اور کمیشن میں تھوڑا فرق یہ ہے کہ جو یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ ہیں اس میں ٹیچرز ریپرزینٹیٹیوز ہیں اور اس میں جو ان کے اسٹیک ہولڈر ہیں وہی ممبر ہیں لارجلی. تو وہاں پہ آئی ایگری ود یو کہ کچھ گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہوگی. یہاں پہ جو کمیشن کے ممبر ہیں ان کے تو کوئی پرسنل گینز ہے ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب پہلے ایک وعدہ کریں، آپ مجھے معاف کریں گے، ایک میں چپتا ہوا کوشچن پوچھنا چاہ رہا ہوں، آپ ہی کے بات سے نکلا ہے. جی وعدہ کہ آپ مجھے معاف رکھیں گے کہ آپ حسن اظہار. ڈاکٹر صاحب جب کوئی پروفیسر وائس چانسلر بن جاتا ہے، جب کوئی پروفیسر ایچ ای سی کا ایڈوائزر بن جاتا ہے، جب کوئی پروفیسر ایچ ای سی کا چیئرمین یا کچھ بھی بن جاتا ہے تو وہ سب سے زیادہ پھینٹی اپنے پروفیسرز کو ہی لگاتا ہے. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ سیاستدانوں اور بیوروکریٹس کا جتنا حوصلہ ہے وہ اتنا وائس چانسلر اور پروفیسرز کا کیوں نہیں ہوتا. یہ آپس میں مل بیٹھ کے یہ ساری باتیں آپس میں خود ختم کیوں نہیں کر لیتے. اتنی انکوائریاں ہیں ایچ ای سی بھی عدالتوں میں، ہر یونیورسٹی عدالتوں میں. ایسا کیوں ہے سر؟ یہ سوتنے والی لڑائی پروفیسر اور وائس چانسلر آپس میں کیوں لڑتے ہیں اور کوئی کام نہیں کیا؟ یہ خیر یہ اکراس دی بورڈ اس طرح سے نہیں ہے، لیکن ضرور اس طرح کے آپ کو کیسز ملتے ہیں کیمپسز پہ. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یونیورسٹی میں ممبر انٹر ہوتا ہے بطور فرسٹ لیکچر کے طور پہ، تو پروفیسر ہونے اور اس کے کیریئر کا جو لائف سپین ہے وہ 30 سے 35 سال ہے. اب یہ 30 سے 35 سال میں یونیورسٹیوں میں سنڈیکیٹ کے الیکشن ہوتے ہیں. الیکشنز کے لیے وہ جس کو کیا کہتے ہیں دیسی زبان میں تھڑے بندی شروع ہو جاتی ہے. وہ لائکس اور ڈس لائکس بھی ڈمپ ہو جاتی ہیں. اور یہ الیکشن آپ کو بتاؤں کہ ریپرزینٹیٹیوز کے امریکن یونیورسٹیوں میں ہوتے ہیں، لیکن وہ کلچرلی اب لوگ جو وہ اتنے ایوالو کر چکے ہیں کہ وہ الیکشن کے وقت اپنے اوپینین میں 180 ڈگری ایک دوسرے کے خلاف اپنا ذکر اذکار کریں گے، لیکن ونس الیکشن از اوور تو پھر آپ سارے انسٹیٹیوشن ہیں. تو یہاں پہ انفارچونیٹلی یہ ابھی آپ کہہ لیں کہ سوشل ایوولوشن یہاں پہ رکی ہوئی ہے یا شاید پیچھے کو جا رہی ہے. سر ایوولوشن، سوشل ایوولوشن کا یا پروفیسرانہ ایوولوشن کا معاملہ یہ ہے کہ لوگ ایسوسیٹ پروفیسر ہوتے ہیں بلکہ فل پروفیسر بھی ہوتے ہیں. یعنی ظاہر ہے یہ پی ایچ ڈی لوگ ہیں اور ان کو اگر ان کا وائس چانسلر رجسٹرار بنا دے تو یہ داتا دربار دیگے چڑھاتے ہیں جا کے. یعنی انہیں پٹواری بننا یونیورسٹی کا یا ہیڈ کلرک بننا یونیورسٹی کا منظور ہے لیکن اپنے ڈپارٹمنٹ کو نہیں بنانا چاہ رہے. تو ہمارے پروفیسرز بھی جو ہے اکیڈیمیا میں رہنا نہیں چاہتے، یا وہ ٹیوٹر بن رہے ہیں یا وہ. لیکن ڈاکٹر صاحب ہم واپس آتے ہیں پھر اسی ایچ ای سی کی طرف. آئی ایم سوری کوئی اگر سخت بات ہو گئی ہو، کیونکہ مجھ سے سخت باتیں اس لیے نکلتی ہیں. ڈاکٹر صاحب میری پہلی جاب پنجاب یونیورسٹی میں تھی ایم ایس سی کرنے کے بعد ریسرچ میں، اور میں 3.5 سال پی ایچ ڈی کی ٹرائی کرتا رہا لیکن مجھے برتن دھونے آ گئے سپروائزر کے. آپ کو پتا ہے نا وہ دور اور تھا جب کلاسز نہیں ہوتی تھی، سارا ڈیپینڈ پی ایچ ڈی کا آپ کے سپروائزر پہ کرتا تھا. مجھے کپڑے بھی دھونے آ گئے اور میں اپنے سپروائزر کے بچوں کو بھی بڑا اچھا پڑھا لیتا تھا. تب سے میں بڑا کامیاب شوہر بھی ہوں اور بڑا کامیاب باپ بھی ہوں. وہ مجھے پی ایچ ڈی نے سکھا دیا لیکن پی ایچ ڈی اس وقت نہ کر پایا. ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ سپوز امریکہ میں یہ بنوری صاحب ہوتے
یا جرمنی یا انگلینڈ میں ہوتے تو پھر حکومت ان کے ساتھ وہاں کی حکومتیں کیسا سلوک کرتی ہیں ہٹانے کے حوالے سے؟ دیکھیں وہاں پہ بھی ہٹانے کا نظام موجود ہے، مجھے پتا ہے۔ ہم ابھی میں ایکٹیو سروس میں تھا، یونیورسٹی آف کیلیفورنیا ڈیوس کے ساتھ یو ایس ایڈ کا بہت بڑا پروجیکٹ کر رہے تھے، اور ہمارے دیکھتے دیکھتے وہاں پہ کیمپس کی چانسلر ریکروٹ ہوئی ہے، اور 1 سال کے اندر اس کو انہوں نے فارغ بھی کر دیا۔ تو ہم نے پوچھا تو پتا چلا کہ اس کا کوئی کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا، اور یونیورسٹی کی پریزیڈنٹ نے اس کو بلایا اور اسے کہا کہ اسے فورس لیو پہ بھیج دیا، اور فورس لیو پہ جب اس کو بھیج دیا تو یہ اتنا بڑا ایک اسٹگما تھا کہ اس کا کیریئر شی پریفرڈ ناٹ ٹو بی کہ وہ فورس لیو پہ کھڑی ہو کے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرے، تو اس نے ریزائن کر دی۔ تو یہ طریقے ہوتے ہیں نا، یہ فورس لیو پہ تو بھیج ہی سکتے تھے نا۔ صحیح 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 صحیح، تو فورس لیو کا قانون موجود ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں نیگوسیشن سے حل ہو جانا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بات آپ کو میں بھی امریکہ کی بتاتا ہوں، کنڈولیزا رائس آپ کو پتا ہے سیکٹری خارجہ ان کی وزیر خارجہ تھی، تو جب وہ حکومت ختم ہوئی اس دور کی تو انہیں کسی نے پوچھا کہ آپ اب کیا کریں گی، کیا آپ صدر بننے کی تیاری کریں گی؟ اس نے کہا نہیں، میں اپنی یونیورسٹی واپس جاؤں گی اور سرو کروں گی۔ تو کسی بنوری کسی ڈاکٹر عطار رحمان کو ایسے بھی سوچ لینا چاہیے، ضروری نہیں ہے کہ جھنڈے والی یا ڈنڈے والی گاڑی ہی ہونا ضروری ہے۔ میں سوشل ایوولوشن کی اسی لیے میں نے بات کی ہے نا کہ ہمیں ابھی تک ہمیں یہ ادراک نہیں ہوا کہ بینگ پروفیسر از مور پریسٹیجیس، اور پروفیسوریل کام جو کرنے ہیں اس میں ایک سیٹسفیکشن ہے۔ میں وہ ہمارے پروفیشن کی سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ اقتدار ہے کہ ہم اچھا سوچ سکیں، اچھا بول سکیں، اچھی ٹریننگ کر سکیں، اچھا لکھ سکیں، اچھا میسج دے سکیں، اچھی ایڈوائس دے سکیں۔ تو اس طرف پروفیسرس میں سمجھتا ہوں پروفیسرس کی یا جو اکیڈیمیا میں جب وہ گرو کرتے ہیں بچے، لیکچر سے پروفیسر تک جاتے ہیں، میچور ہوتے ہیں، اس میچوریشن پروسیس میں یہ مائنڈ سیٹ ڈیولپ نہیں ہوئے ہمارے معاشرے میں۔ سر اگر یہ ڈیولپ نہ ہوئے تو اللہ نہ کرے حادثہ نہ ہو جائے۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہیں یونیورسٹیاں کمشنرز کے پاس، ڈی سی کے پاس، بیوروکریٹس کے پاس نہ چلی جائیں۔ پروفیسرز کو اپنی ایولیوشنری ٹریسز پہ اور ایولیوشنری جو سٹیپس ہیں یا سیٹ اپس ہیں، سروائیول آف دا فٹسٹ ہے، نیچرل سلیکشن ہے اور سٹرگل ہے، اس پہ کیا غور نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیں ہم یہ بھی ایک کنٹریبیوشن کر رہے ہیں، ہم یہ یاد نہیں کروا رہے ہیں سر، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نہ کریں ڈاکٹر صاحب۔ ہم جب یاد دہانیاں کراتے ہیں پروفیسر ہمیں بلیک میلر کہتے ہیں۔ وہ تو بہت کچھ کہتے ہیں دنیا والے دل والوں کو، اور بہت چلے تو آپ نے ہمیں دل والا کہہ دیا۔ ہاں تو دیکھیں نا، اسی لیے نہیں بڑا میں آپ کا اسی لیے ایڈمائر ہوں کہ آپ کو یہ بڑا مشکل کام ہے جو آپ کرتے ہیں۔ لوگوں کو خوش رکھنا بڑا ایزی ہے، لیکن سچ بولنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو سچ بولنا چاہیے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کے شاید علم میں ہوگا کہ جب یہ اپوائنٹمنٹ بنوری صاحب کی ہو رہی تھی تو اس کی کمپیٹیٹر ڈاکٹر مختار صاحب اور میں تھے، ٹھیک ہے، اور میں نے وہ سمری پڑھی ہوئی ہے جو سمری میں لکھا ہوا ہے جس پہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے۔ سر بتا دیجئے، وہ سمری سنا دیجئے۔ آپ نے نہیں دیکھی ہوئی؟ نہیں سر، آپ سنائیں گے تو ہمارے سننے والے بھی ذرا انجوائے کر لیں گے نا۔ دیکھیں وہ سمری جو ہے اس میں انہوں نے 5 نام سرچ کمیٹی نے لکھا کہ 100 بندہ یا کتنے اپلیکینٹ تھے، ان کو 3 دن انٹرویو ہوئے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ 5 نام ہیں جو سرچ کمیٹی سمجھتی ہے کہ چیئرمین کا سٹاف ہے سر۔ تو چونکہ ایگزیکٹو اتھارٹی جو ہے دیٹ لائز ود دی پرائم منسٹر، تو پرائم منسٹر میں وش ٹو پک ون آف دیم اور ڈیسائیڈ ایٹ۔ خاقان عباسی تھے ان دنوں وزیر اعظم جی، ایگزیکٹلی، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے ساتھ پھر ایک انیکسچر لگوایا گیا۔ 5 نام تو بتا دیجئے نا سر۔ 5 نام بنوری صاحب تھے، ڈاکٹر مختار صاحب تھے، ایک دوسرے مختار تھے، ایک جو مرحوم وائس چانسلر تھے بہادر ذکیہ یونیورسٹی کے امین صاحب، اور میں، ہم 5 نام تھے۔ لکھا ہوا سمری موجود ہے، لائیو ہے، اویلیبل ہے۔ لیکن سر ایک بات یہ بھی ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو ڈاکٹر بنوری ہیں انہیں 23ویں نمبر سے لا کے شارٹ لسٹنگ میں لایا گیا تھا۔ میں وہ آگے ایکسپلین کرنے لگا ہوں۔ دیکھیں یہ جو وائس چانسلر کی سرچ کمیٹی ہے اس میں سپریم کورٹ کا
जजमेंट है साकम अंसार की कि आप न्यूमेरिकल रैंकिंग करेंगे सर, ठीक है, और मेरिट बनेगा 1 2 3। सर इसमें ऐसी कोई चीज नहीं, और उन्होंने समरी में मेरिट नहीं बनाया, समरी में कोई मेरिट नहीं। बिल्कुल वो उन बैक एंड पे वो भी बताता है, बैक एंड पे जो हुई होगी एक्सरसाइज एलिजिबिलिटी की या उनकी क्वालिफिकेशन की, असेसमेंट की, उसमें नंबरिंग हुई तो मुझे पता नहीं, वो मैंने नहीं देखी। लेकिन समरी में रैंकिंग नहीं की गई, 5 बंदों के नाम लिखे गए सर, अल्फाबेटिकली, और उसमें उसके साथ फिर बाद में एनेक्सर लगाया गया जी, एनेक्सर जिसने भी लगाया, जैसे भी लगाया, उसमें 3 बंदों को मशकूक कर दिया गया, डॉक्टर मुख्तार, मैं और अमीन साहब मरहूम को, तीनों डॉक्टर ताहिर अमीन साहब। जी सर, ताहिर अमीन, हम तीनों बहुत बड़ा नाम, डॉक्टर ताहिर अमीन बहुत बड़ी सोशियोलॉजी की दुनिया के बादशाह थे सर। हाँ नहीं, बहुत सेंसिटिव आदमी था, बड़े लिखे पढ़े थे, बस कैजुअल सोशियोलॉजी में डिप्रेशन में चले गए। बस सर ये अलमी है। जी हाँ, तो उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर की पावर थी इसमें, उन्होंने जिसको चाहा लगा दिया। तो वन से प्राइम मिनिस्टर लॉ भी यही कहता था। देखिए वाइस चांसलर में कहानी और है, वाइस चांसलर में लॉ है कि न्यूमेरिकल मेरिट बनेगा, नंबर 1 लगेगा सर। चेयरमैन एचईसी में न्यूमेरिकल मेरिट नहीं है। सही सही, लेकिन तो, सर यहाँ एक नुक्ता है कि शाहद खाकान अब्बासी साबिक वजीर आजम को तो इस पे कोई पेट में मरोड़ नहीं उठे, लेकिन वो सैयद बाबर अली थे उस वक्त कन्वीनियर उस सर्च कमेटी के, जिन्होंने एचईसी का चेयरमैन बनाया। उन्होंने बड़ा एक लंबा चौड़ा खत लिखा, और उन्हें ये बनौरी के हक में खत लिखने की, या हूद भाई को सिर्फ बनौरी के हक में, ये 2 नुमाया बड़े लोग हैं जो खुल के बनौरी साहब के हक में आए हैं। और एक साथ ही क्वेश्चन और ले लीजिए, मेरे पसंदीदा रिपोर्टर है आजकल सिटी 42 से है, कभी वो मेरे पास, मैं उनका सीनियर था एक अखबार में, तो बतौर इंटर्नी आए थे, उनका नाम है अकमल सोमरू। अब वो माशाल्लाह डॉक्टर अकरम सोमरू हैं। डॉक्टर अकरम सोमरू ने ये सवाल उठाया है कि बॉस्टन ग्रुप जो है, जिसे मैं बॉस्टन स्कूल ऑफ थॉट कहता हूं, ये बॉस्टन ग्रुप डॉक्टर बनौरी के पीछे उनकी हमायत में आया है। सर थोड़ा सा बता देंगे कि ये बॉस्टन ग्रुप है क्या भला? ये मेरा कभी कोई डायरेक्ट इंटरेक्शन ऐसा ग्रुप से नहीं। सर कोई सुनी सुनाई सुना दें हमें, सुनी सुनाई भी बड़ी ताकतवर है। नहीं, मैंने एक वेबिनार अटेंड किया जो नजीमुल हक साहब ने 4 महीने पहले ऑर्गेनाइज किया, वो बड़ा लर्निंग था। बॉस्टन ग्रुप है, उसके जो फाउंडर थे वो लेट 90s में, बट अभी भी बड़े एक्टिव हैं। पापा नेक उनका नाम है सर। पापा नेक उन्होंने वो 1954 में आए थे यहाँ पे। देखें ये दैट हैपन जब लियाकत अली खान ने अमेरिका के साथ अपने स्ट्रेटेजिक अलायंस का इनिशिएटिव लिया, तो उसके बाद ये प्रोसेस शुरू हुआ। हम उस ब्लॉक में थे, हम उस ब्लॉक में बहुत सारे हमने बहुत कुछ खोया और पाया है। हमने 2 मेजर जंगें जो उस ब्लॉक के देहाते यहाँ पे लड़ी है। हमने कम्युनिज्म के खिलाफ जो है उस ब्लॉक को सर्व किया है। हमने उसी ब्लॉक में हुए अमेरिका और चाइना के रिलेशंस बिल्ड किए। तो ये जरा बड़ा हिस्टोरिक फैक्ट है, और मेरा ही ख्याल के इस केस में ऐसी कोई चीज है। ये अब्बासी के पास 5 नाम थे, जो टूटा था लगा देता। अब्बासी को किसने कहा था जो बॉस्टन ग्रुप आ गया है, पापा ने जिंदा है, 1954 की स्टोरी खोल लो, ऐसी कोई चीज नहीं थी सर। अब्बासी आई थिंक अब्बासी वाज द चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर। तो अब्बासी साहब के आई एक्चुअली आल्सो आई लाइक हिम। वो आप देखें कि उन्होंने साल एक प्राइम मिनिस्टर रहे हैं तो अच्छे काम किए सर। वो सुआई इसके सर एनीवे के वास्तव में इसमें कुछ आया सर। तो देखिए मैं आपको इसलिए बता सकता हूँ कि कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जहाँ पे एक हम आपकी जुल्फ के असीर क्यों हैं, इसीलिए हमेशा आपकी जुल्फ के असीर रहते हैं डॉक्टर इकरार साहब, कि आप अंदर की बातें भी जानते हैं और बातें बता भी देते हैं। देखिए मैं अर्ज करूँ कि यहाँ पे हम हमारे बहुत सारी जो सिस्टम है ना, बड़े वो ट्रेडिशनल रूरल, और आप
آپ کہہ لیں کہ سوشلی انٹیکٹ ہیں، اور اس میں جو گاسپ ہے نا، بات بنانا، بات سنانا، یہ بات چلتی ہے، بات بناتی جاتی ہے، اور وہ اس میں کہتے ہیں کھڑے ہیں، تھوڑوں پہ بیٹھ کے یہ بات ہوتی ہے، وہاں پہ سموسے پکوڑے کھاتے ہیں اور کوئی نہ کوئی بات چھوڑتے ہیں۔ تو میں خود آپ کو اپنا بتا سکتا ہوں کہ ایگریکلچر یونیورسٹی میں ابھی بھی، اور بہت سارے جو لوگ چلے گئے ہیں وہ بلیو کرتے ہیں کہ مجھے وائس چانسلر مرحوم سلطان قابوس آف عمان نے لگایا تھا، کہتے ہیں آپ بھی کہتے ہیں سر پھر آپ ٹھیک کہتے ہیں نا، آپ کی بڑی انٹرنیشنل روٹس ہے۔ صحیح ہے، صحیح۔ تو سلطان قابوس نے سر یہ نہیں کہا تھا کہ آپ مسقط نام رکھ لیں یونیورسٹی کا، یعنی جامعہ زرعیہ مسقطیہ؟ یہ اسٹوریز ہیں، تو یہ اسی طرح سے میں کہوں گا کہ آپ کا نام آ گیا، میرا بھی خیال سے ایسی کوئی چیز ہے یہ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سرچ کمیٹی نے 5 نام دے دیے، اب انہوں نے پرائم منسٹر آف پاکستان کے سامنے ایک ایجنڈا بنا کے رکھ دیا، تو پرائم منسٹر صاحب، یعنی اب ہم ان 5 لوگوں کی طرف واپس آ جاتے ہیں جو 5 ایڈوائزر یہ ممبرز کے نام بھی گئے ہیں، اور جس میں سر آپ دیکھیں ہم ایچ ای سی کی طرف واپس آ گئے، ایچ ای سی کے ممبر کے لیے جس میں سے کہا جاتا ہے کہ اسی میں سے عبوری 90 دن کے لیے چیئرمین ایچ ای سی آئیں گے، اس میں نام ہے سابق چیئرمین بانی چیئرمین عطاء الرحمان کا، ڈاکٹر مختار کا، ڈاکٹر لغاری کا، پھر سابق پنجاب یونیورسٹی کے ایک وائس چانسلر، بڑے معروف وائس چانسلر رہے ہیں، بڑے قصے کہانی ہیں ان کے، ڈاکٹر مجاہد کامران ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو سر یہ اتنی بھاری برکم ممبرز کی جائے گی جب سامنے وزیر اعظم کے، تو میرا خیال ہے اب وزیر اعظم یہ ضرور سوچیں گے، اور یہ میں نکتہ آج سے ہفتہ بھر پہلے اٹھا بھی چکا ہوں کہ ڈسپیوٹڈ ہو گئے ڈاکٹر طارق بنوری اور ڈسپیوٹڈ ہو گئے ڈاکٹر عطاء الرحمان، اب ڈاکٹر لغاری اور ڈاکٹر اگر مانتے ہیں عبوری کے لیے تو ڈاکٹر مختار میں سے کسی کو چننا پڑے گا، مجھے یہ لگتا ہے کہ یا لے جائیں گے رسک، جو ڈسپیوٹڈ ہوتا ہے وہی ہیرو ہوتا ہے یا وہی ولن ہوتا ہے۔ دیکھیں یہ آپ نے، میں نے پہلے بھی آپ کو یاد، اچھا ٹھہریے سر، مجھے پتہ ہے آپ سائنٹیفک جواب دیں گے، ٹھہریے، فرض کریں یہ آپ کے پاس چوائس آ جائے، آپ کے ماہر تعلیم کوئی کم نہیں ہوتا کسی سے، یہ جو 5 لسٹ ہے سامنے، آپ کس کو لگائیں گے؟ آبجیکٹو ٹائپ کوشچن ہے سر، چوائس کوئی نہیں ہے، ایک بندہ بتا دے کہ ڈاکٹر اقرار کو کہا جاتا ہے جی یہ 5 بندے ہیں، اس 5 ٹن میں سے ایک بندہ ایچ ای سی کا چیئرمین لگا دیں، بڑے سیاہ و سفید اور بڑی ہائر ایجوکیشن کی خاک چھانی ہے، بڑی صحبتیں برداشت کی ہیں اور بڑے رویوں کو دیکھا ہے ڈاکٹر اقرار نے، تو وہ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پیش منظر کو کیا پیش کریں گے؟ دیکھیں یہ بڑا کلیئر ہے کہ ان میں سے جس نے لگنا اس کو انہوں نے چارج دینا ہے، لا میں پرووائڈڈ ہے کہ جب چیئرمین نہ ہو تو کسی ممبر کو چارج نہ ڈاکٹر صاحب آبجیکٹو ٹائپ، ان 5 میں سے آپ کا کیا دل کرتا ہے کسے لگنا چاہیے؟ اگر آپ ہوتے تو کسے لگاتے؟ جی اگر آپ کے پاس یہ اتھارٹی ہو تو کسے لگائیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایچ ای سی میں آگ لگی وہ آگ بجھانی چاہیے، اور جو بندہ ٹھنڈا ہے آگ بجھا سکتا ہے اس کو لایا جائے، وہ ڈاکٹر مختار ہے۔ وہ ڈاکٹر مختار ہیں، لیکن سر کبھی کبھی نجی محفلوں میں تو آپ ڈاکٹر مختار کو بڑا کریٹیکلی لیتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ کریٹکس اپنی جگہ، اصول اپنی جگہ۔ جی بالکل آف کورس، کیونکہ وہ دیکھیں میں بات کر رہا ہوں انسٹیٹیوٹ بچانے کی۔ سر بالکل درست سر بہت شکریہ۔ ہم باتیں ادھر ادھر گئی لیکن سب باتیں ہائر ایجوکیشن کی ویلفیئر کے لیے تھی، اور آپ کے دبنگ انداز کو بھی میں سلام کرتا ہوں، اور آپ نے ایک اپنی کھل کے رائے دی کہ کسے ہونا چاہیے، کسے نہیں ہونا چاہیے، کیسے ہونا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ آپ بھی آج کسی نماز میں خصوصی دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالی ہماری ہائر ایجوکیشن کو اور ایچ ای سی کو محفوظ رکھے اور ہم جاگر سائی سے بچے، اور میں بھی کروں گا۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، اللہ بلیس یو۔ آمین، تھینک یو۔